ना है हिंदा ना है ओ हिंदा है जै ओहद मैदान च मैं दिल ते हाथ रख के पढ़दा ए ओ हिंदा है जाए मैदान ओहद च हजरत अमीर हमजा को शहीद करवाया हा स्पेशल बंदा सदा के ट्रेन करा के तेरे बच्चे जीवन बल जले शहीद थिन बल ए आ गई है क्योंकि इदे प्यो को ते इदे भिरा को पिछली जंग बदर विच हजरत अमीर हमजा मारिया हा ये क्या कीते खंजर चा के हजरत अमीर हमजा दा नक कप्पे सी कान कप्पे सी मैं तो देख कान कप्पे में सू मैं को दर्द थींदे जले बंदा दिल नाल न सुने सीने ते खंजर मारिया सी नबी दे बैठन हाजी मंद खिंची पढ़न सौखाई और चाचे बड़े प्यारे होंदे मेरे नबी को चाचा कोई बहु प्यारा मेरे नबी को आदे हन अग्गा मेरे अग्गा टुरिया कर या मेरे बराबर टुरिया कर मेरे पीछे न टुरिया कर वे चाचा तेरी शक्ल मेरे प्यू अब्दुल्ला नाल मिलदी है इने जो सीने ते खंजर मारिए सी कलेजा कट्ठे सी वल चबावन बह गई इमरान भट्टी मेरा नबी देदा बैठे और इदी कब्र ते मेरा नबी 70 दफा गए अल्लाह तोड़े हजू कबूल करे बंदे तुआ को दे बैठे इन्हें दे दिल विच इवें प्यार होवे हां जिवें तुआडे दिल विच हर बंदे को क्या पता मैं क्या बैठा पढ़दा 70 दफा मेरा नबी इनी कब्र च गए और कल्हाड़ी गया जटन भी गए थी बतूल रला के खेल के गए ऐसी शान अल्लाह चाचा हमजा तुसा कंट्रोल च क्यों कर दिवे मुंह विच क्यों खा कढे देवे तक वल्ला जबान ही वास्ते दिती है ओ मैं को देख दसो मेरे नबी दे सामने उहा औरत आई है अखी रंजा लाल चेहरा सरद है इची विच पोछण पई वदिए उको पता है अज मैं बचदी कोई नहीं अज अली भी नाल उस्मान भी नाल फारूक आदम भी नाल और रोमन लब्याला चले इवे मेरे नबी दे सामने आई है आ फरमाने ने हिंदा मैं को जान दी मैं कौन ओ भी आदि हाँ ताए साडा पीऊ मरवाया बदर च साडे भिरा मरवाए बदर च तू जेड़ा है मैं ते को जान दिया मेरे नबी फरमाते ने जान दिया मैं तेरे नाल क्या सलूक कर ले ओ आके जेड़ा मर्जी आवी कर वल मेरे नबी सलूक क्या कीते नबी फरमाते ने सहाबा इमई को अग्गा घेर लो चले अग्गा घेर ले ओ जेड़ा गर्दन विच पोछण पाती खड़ी आई मेरे नबी उदे सिर ते रखे फरमाने ने वानी हिंदा असा ते को माफ कर छोड़े हाय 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 सुभान अल्लाह अल्लाह तोड़े हजू कबूल करे ओ मेरे नबी सच्चे चाचे दी कातला को माफ कर छोड़े वे ना हजार लश्कर जर्रार दे नाल नबी फरमे दे वज मैं ते को माफ कीते ओ दूर बह के रोवन वाला सच कदमी हिंदा बीबी जातन बह गई है ते रोवन बह गई है नबी के फरमे दिन व मैं तो को आख्या कुछ नहीं हिंदा रुन्नी क्यों हुई वो आखे हुन मिन्नत ला मैं कदम नहीं जा सकती मैं को कलमा पढ़ा जा ओ मैं को कलमा पढ़ा जा ओ जरा वेले कलमा पढ़े सी काफरे दा मुंह करके आदि मैं काफरो परे हटो सब तू ज्यादा जने नाल नफरत करे नहीं हमी उहो मोहम्मद इदे किरदार को डिठे भी और सब तो ज्यादा जदे नाल प्यार करे सा ओ इहो सोहना है जबियो
शाबाश नारा ना मेरे को पढ़न दो थोड़ा टाइम मेरे को पढ़न दो ओ जेड़ा अपने कातले को माफ करे आज उंदी उम्मत एक बेदी वैरी थी गई है आज उंदी उम्मत मुकदी वेंदी है त्रै दीवारा पहले हसन नसरुल्लाह बम्बारी विच टुर गए वे कुछ महीने पहले इस्माइल हानिया टुर गए वे और गजा दा कचूमर निकल गए वे और लिबनान गज बम्बारी थी दी पई वे वो तू आगू में को होश कोई नहीं बच्चा ए असा सोने को भूल गए हैं असा भूल गए हैं सोने को भूल गए हैं ओए मियां सारे जन्नत वंजो मेरी दुआ आई वे मेरा आका फरमांदा 40 जिथा उम्मती होवे एक ता जन्नती होंदे इथा सारे जन्नती होवे चलो 40 दे विच जरा बचा करना ता 20 25 हो सो जेड़े 20 25 बैठे वे जले जन्नत वंजा है अबू बकर सिद्दीक कने पूछाए त सही सोना मैं ता किरणी कने डरदा हामी तू नाग कने क्यों ना डरिया पूछाए सही फारूक आजम कने व सोहना असा ता बिराजा ते भाजा ते सवेरे केंदे नाल शाम को केंदे नाल होंदे हासे ते सच्चे मामे को किवें कत्ल कीता हा ओ चलो इवें कराए उस्मान जिन्नूरैन कदे पुछ गिनाए असा ता तमाकू कूड़ा को पींदे हासे सोना तू एक रात च एक रकात च कुरान किवें मुके ना आवे दसा त सही ओ चले जन्नत वनो चमन शाल हो ओए अली मौला को अखाए त सही या अली असा ता मगरिब दे बाद अड्डे ते ना वेंदे हासे ते तू 70 काफिर तलवार चा के बाहर खड़े हन ते तू चादर तान के सन गया हमें ते को डर क्यों न लगा इन्होंने सुनने की क्या बात है तुहाडे बच्चे जीवन जी मैं पढ़दा मेरा बच्चा मैं पढ़दा जेड़े जवान बैठे वे बालो जन्नत जेड़े वेले वंजो अखाए मास ते मुअव्विज हा ए दसाओ तुसा अबू जहल छे जल्लाद को किवें 13-11 साल दी उम्र च किवें मारिया हा उन्हें कने ना पूछाए त ज़ैनब बीबी दी जोड़ी कने पूछाए ओ त्रै दीवारां दे पिया से हावे यजीदी फौज दा मुकाबला किवें कीता हावे ओ निक्के निक्के बालो चले जन्नत बनो और रुबाब दे पुत्र असगर कने पूछाए हमें त निक्का छिया तीर किवें खा गया हावे ओ दसो ता सही ओ कने ही जुआरी को जन्नत मिले नहीं हो सकता सूदी को जन्नत मिले नहीं हो सकता लोफर को जन्नत मिले नहीं हो सकता जन्नत उन्ना वास्ते है जिन्हां दी अख च सुरमा है ते भावे कहनी हया जरूर है ओए जन्नत उन्ना दी है जिन्हां दी ज़बान गल ही दी गलहोड़ कहनी सच बयान करेंदी है जन्नत उन्ना दी है जिन्हां हत्ता नाल फायदा पहुंचाए या फरकुरेशिया कम वधाना बस मुके दा पियो अपना कातिल है नबी माफ चकीते वे चाचे दी कातलाई है नबी माफ कीते धीरी दे कातले को कौन माफ करे हुसैन दा लिबास याद कराए मेरी तकरीर याद कराए इजाज हो जा किची है ए बाल में को बख्ते वाले प्यार बहु करें दिन इजाज अपनी शादी वाली रात मिलाद कराया अल्लाह को पुत्र दिते वे वाले दे भीरा दी शादी थई है 2 साल बाद उना मिलाद पड़े में को दसेंदा फिर कोई पुत्र मिले आमीन ते चंगे कम्मां दे चंगे नतीजे होने सुभान अल्लाह ए खिची से बैठे वे दिया ए सिंध तोणी बेचारे रोजी करने उथई में को सुन देन तो मैं बार-बार इनदा ना घिनदा विचो विचो
پوچھ نہ کہ کرو بھئی نند نہ کیوں چھے دے نہ اے میں کو ٹکر دے نہ میں نے کو ٹکر دے لیکن اے ہے نسلی بندے دا پتہ لگ ویندے نا سبحان اللہ سبحان اللہ دھی دے قاتل کو کون معاف کر دے وقت کا پوچھے والا ڈسا نبی دے سامنے او آیا کھڑے جنہ نا حبار بن الاسود پڑی ہے تو صدقے یہ کیا کیتا ہا میرے نبی دی وڈی بیٹی جڑی ابو العاص نال پرنی ہوئی ہے او پتر وچ قیدی بن کے آیا میرے لجپال نبی او کو آکھیا یا میری دھی کو بھیج دے یا ول جرمانہ ہوا کہ دھی کو بھی جیسا تواڈی کو وہ ایک ہاری آیا ہا عجیب کہانی او کڑی وال سونے سو او کو بھیج دیتا نبی دی دھی ڈاچی تے بیٹھی آرام نال سنو آرام نال چب چب کے بیٹھا پڑھتا تاکہ تیرے نکے نکے بچے جو روندے بیٹھے میں انہیں کوئی دساں میں کیا بیٹھا پڑھتا سبحان اللہ سبحان اللہ میرے نبی دے نوکرو اون بھیج دیتا مکے وچوں مکے تو مدینے دا سفر اتنا ہی وے جی میں اتھو کم از کم لاہور بن دے 4-4.5 گھنٹے دا ہون سفر ہے میئرمنٹ اتنا ہے اون زمانے اٹھن دا سفر ہا 8 ڈاڑی مارے دا شوکت بی بی اٹھتے بہ گئی ہے میں ابے کو ملن ویندی پئیاں میں ابے کنے ویندی پئیاں خبر مکے دے کافرے تک پہنچیے 17 کافرے دے بدماش لچے لفنگے آ گئے گھوڑے تے انہیں ایویں گھیرا چکی تے اساں نہ منن دے سو اساں بنت محمد کو نہ منن دے سو اساں نہ منن دے سو بی بی سر جھکا کے آدھی ہے میں ترائے کپڑے وچ ویندی پئیاں میں باپے تو ویندی انہیں کہا سب وڈا نہیں دے دے اساں نہیں وڈا دے دے بدارے ساڑے تیرے پیو ساڑے بابے ڈاڑے مروائن بی بی آدھی میں ویندی پئیاں انہیں بچو ایک حبار بن الاسود میں تلے لتھے تلوار ہوں دے کنے ہے نبی دی بیٹی جڑے اٹھتے بیٹھی ہے وہ ایمیں تلوار مار کے نا وہ اٹھ دا پہلا پیر کپے بل دوجہ جلے کپے سارے اب ہون آپ تساں میرے نال مولانا پڑھنے کوئی تساں بھی حصہ لاؤ ایمیں اٹھ ڈھاندا آئے پلہان بھی ڈھاندا آئے نبی دی زمین تے آئیے جی میں قرآن ریل تو آندے پر کوئی ساٹھ بی بی کو ایسی لگی ہے بی بی وال کیونکہ اٹھتا ہی رہ گیا بی بی پیدل ٹر پئی ہے 8 ڈیمہاراں اجاز نبی دی وڈی تھی مدینے زندی رہ گئی ہے 9 ڈیمہار اللہ کو پیاری تھی گئی نبی دی تھی میں نے اچھی ہے دیکھو وڈی تھی بہت پیاری ہے تو جتنا دیر یہاں لے بیٹھے ہوئے چاہو ایمان لال تو کو بڑا دھیری کتنا پیارے اپنے کو یاد کر کے باہو نا نبی دفنائے فرمیدن مدینے آلے ہو میری تھی ہسدا وسدا گھر میرے پیچھو چھوڑے اے میری خاطر ستائی گئی ہے بی بی دی قبر بنائی ہے آج نبی فاتح عالم بن گئے ودید پیو جتنا بیٹھے ہوئے اللہ گواہ دید عجیب پیار ہوں دوے او میں اتنا جان دا جنہیں دا دل نہیں روندا جنہیں دی آنکھ نہیں وستی سویرے ہی میں کرائے اکھائے ومیاں میں کو پالش دیو پورش دیو میں جتی صاف کرنا پترے کو پالش جتی گلے دیر لگ ویسی پورش گلے دھی اپنے پوچھن نال تیری جتی کو ازماؤ سویرے آکھو یار 40,000 بجلی دا بل لاگ میرے کنے 5,000 بے کہنی نو کنڈ کر ویسی پتر آکسی میں تا موبائل گھننے دھی ہولے ہولے آکسی ابا جڑے تو نیندہ رہ گئی میں گولک بنے دی رہ گئی آج میں بنے دیا بچ نہ گئے نہ بچے تو میں چلکا وچے سجا اے بھی نتائے میں کو پوایا نانا کوئی تھا
میٹر نہ کٹن آوے تیری بےزتی ہے او میں قربان ہوا لیا لے اسا تا دھیری دے حق کھاوے نے ہے اسا تا او لوگ ہیں پرنا کے گڑھی دنا دے تر تے نسے ویندے ڈٹھا کرو جڑے ویلے میت چوے پوتر گھڑی وچ سر دتی کھڑا ہو دے حافظ صاحب نہ رو تیرے بچے جیون میں میرا بھراوا میں کیویں پڑھا اوے اسا گھڑی وچ سر دے دے ہیں پیو مر ونجے پوتر گھڑی دے دے تھی گھڑی دے دی ساری رات پیو دا متھا چم دیے جلے میت چاوڑ پونے آئے تھی پوچھ دیے پیو دی میت کنو او بھاوے جی دیا ہوون باوا میں کو دس وے بابا ہن گھر دے وچ میں آوایا نا حوصلہ تھی پوچھ دیے پیو دی او میت کنو بھاوے جی دیا ہوون ماوا او میں کو دس وے بابا خشبو والا بچڑا میں ٹھیک بیٹھا پڑھدا او تھی پوچھ دیے پیو دی میت کنو او بھاوے جی دیا ہوون ماوا او میں کو دس وے بابا ہن گھر دے وچ او میں آوایا نا آوا او پے دیاں دکھ تکلیفاں کو میں کت کت ون سڑاوا او پیو مر ونجے میں ڈٹھا ہے او نکلن تھی دیا آہوا حوصلہ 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 بڑی عظیم تے آج کمہار برادری توڑی تاریخی محفل بڑھ گئی ہے اور جلے محفل تھی بجے سارے پیو پتر بھیرا مغرب دی نماز پڑھ کے دور رات نفل پڑھائے جا اکھائے جا اللہ ساتھ لوگ کمہارا دل اسا تیرے نبی دے امتی دا ہے ساکو توفیق دے اسائی میں نبی دے سہرے پڑھوے دے رہے وجود اللہ گو وہ جڑے سن دے میں پڑھدا میرا بچہ تھی پوچھ دیے پیو دی او میت کنو بھاوے جی دیا ہوون باوا او میں کو دس وے بابا ہن گھر دے وچ میں آوایا نا آوا میں ہاتھ نہ بدھو میرا جگر پھٹ دے وہ قرآن دا واسطہ بنو